अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों मुख्तलिफ तरीक़ों से साजिशें की जा रही हैं कि इमरान खान साहब को रस्ते से हटाया जाए, उनकी जान को नुकसान पहुँचाया जाए। मुख्तलिफ तरीक़ों से उन पे कोई ना कोई गद्दारी या तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाया जाए, या उनकी पार्टी को इलेक्शन से ही कोई इल्ज़ाम लगाकर कल अदम करार दिया जाए। इन होछे हथकंडों से इमरान खान साहब को कम, पाकिस्तानियों, पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान की तामीर व तरक्की को ज़्यादा नुकसान होना है। इमरान खान साहब के बुग़्ज़ और दुश्मनी में देखें डॉलर कहाँ से कहाँ चला गया है, और पाकिस्तानी रुपया दिन ब दिन बेकीमत होता जा रहा है। आपको पता है जब डॉलर की उड़ान बढ़ती है तो पाकिस्तानी रुपया जब गिरता है तो पाकिस्तान के कर्जे दुगने तिगने हो जाते हैं, और जब पाकिस्तान के कर्जे ज़्यादा हो जाएं और रिजर्व्स ना हों तो फिर ऐसे में मुल्क दिवालिये हो जाते हैं। अब पाकिस्तान दिवालिया होने, बैंकरप्ट होने की तरफ जा रहा है, और ये बेशर्म बैठ कर हंस रहे हैं, मजाक कर रहे हैं कि हम अपने एजेंडे पे कामयाब हो रहे हैं, कि पाकिस्तानी आवाम को हम भूखा मारने का जो हमने प्लान बनाया था उसमें हम कामयाब हो रहे हैं। पाकिस्तानियों, सुनने में आया है कि इलेक्शन कमीशन और न्यूट्रल इमरान खान साहब पे तौहीन रसालत का, नमूसे रसालत की तौहीन का मुकदमा बनाना चाहते हैं, इल्ज़ाम लगाना चाहते हैं। आप मुझे ये बताएं कि इमरान खान साहब जैसे इंसान पे, इमरान खान साहब जैसे लीडर पे, जिसने तौहीन रसालत का मुकदमा यूएनए के प्लेटफॉर्म पे लड़ा, जिसने तागूती ताकतों के सामने साम्राज्य हुक्मरानों को सामने बिठाकर उन्हीं के प्लेटफॉर्म पे नमूसे रसालत का मुकदमा लड़ते हुए अजान हक को बुलंद किया मुशरकों में और काफरों में, और उन्हीं की कानून साज असम्बली से कानून पास करवा लिया इस्लामी फोबिया के खिलाफ। 15 मार्च 2022 को ये पास करवा लिया। पाकिस्तानियों, ये बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की 70 साला तारीख में। ना तो किसी तुम्हारे जर्नल न्यूट्रल ने ये काम कर सका, ना तुम्हारे तमाम फिरके, जितने भी पाकिस्तान में इस्लामी फिरके हैं, एक फिरके के एक मौलवी या सारे फिरके के मौलवी भी मिलके साम्राज्य ताकतों से तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम, तहफ़्फ़ुज़ रिसालत का कानून पास ना करवा सके। बल्कि पाकिस्तान के नहीं कहें, सऊदिया अरब, ईरान, जो के दो मरकज़ बने हुए हैं इस्लाम के, उन दोनों को और बाकी तमाम इस्लामी रियासतें मिलकर भी यूएनए से इस्लामी फोबिया के खिलाफ, इस्लाम को दहशतगर्द मजहब बुलाए जाने के, डिक्लेयर करने के खिलाफ कोई कानून पास ना करवा सके। तने तनखा एक लीडर पाकिस्तान से उठा, इस्लाम की उम्मत मुसलमा की आवाज़ बनकर, पाकिस्तानियों की आवाज़ बनकर अजाने हक उसने बुलंद की कि जब तौहीन रसालत तुम करते हो तो हमारे दिल पे क्या गुजरती है, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिल में रहते हैं। गिट भर की मस्जिद से अजान देना, गिट भर की मस्जिद के मिंबर पर बैठ के लोगों को बेवकूफ़ चंद फंडों के लिए बनवाना बहुत आसान है। पूरी उम्मत मुसलमान इस जिल्लत अमीज़ अमल में लती पड़ी है, लेकिन इमरान खान उसका नाम है जो जाके साम्राज्य ताकतों के साथ टकरा गया, जिसने साम्राज्य ताकतों के सामने इस्लाम का नारा बुलंद किया, नमूसे रिसालत का वकील बन के, नमूसे रिसालत का मुहाफिज बन के उसने कामयाबी से ना सिर्फ मुकदमा लड़ा बल्कि जीता भी, जिसकी जीत जो है 15 मार्च को इस्लामी फोबिया के खिलाफ, के इस्लाम की तौहीन, नमूसे रसालत की तौहीन
کوئی دوسرا اب نہیں کر سکے گا، ایک قانون پاس کروا لیا۔ اس وکیل نے اتنی کامیابی سے مقدمہ، اس کے خلاف اگر اس کے ملک میں توہین رسالت کا گھنونا کھیل کھیلا گیا، سنگین جرم کیا گیا نیوٹرل کرپٹ حکومت کی طرف سے، نیوٹرل کی طرف سے، الیکشن کمیشن کی طرف سے، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں امت مسلمہ کی طرف سے غصے اور نفرت کا رد عمل آئے گا، بلکہ تمام مسلم ممالک کی طرف سے پاکستان کے لیے نفرت و غصے کا رد عمل آئے گا۔ وہ کہیں گے یہ قوم احسان فراموش ہے، یہاں کے لوگ احسان فراموش ہیں۔ یہی نہیں کہیں گے بلکہ یہ بھی کہیں گے کہ یہ ناموس رسالت کو قائم ہی نہیں رکھنا چاہتے۔ ان میں ایک ہی تھا جس نے ناموس رسالت کا مقدمہ لڑا، یہ اسی پہ الزام لگا کر اسی کو گرانا چاہتے ہیں، اصل میں یہ ناموس رسالت کو نقصان دینا چاہتے ہیں۔ ہم سب وہ باقی امت مسلمہ کی مسلم ریاستیں فخر محسوس کرتی ہیں۔ نعمان میں میں تھی، دونوں ہاتھوں سے مجھے سلوٹ مارا اس نے کہ عمران خان، کہ تم عمران خان کے ملک کے رہنے والی ہو۔ میں نے کہا لوگ اب پاکستان کو پاکستان کام عمران خان کال زیادہ کرتے ہیں۔ تو آپ ذرا سوچیں کہ اگر انہوں نے ایسا کوئی گھنونا کھیل کرنے کی کوشش کی تو اسلامی ریاستوں سے غصے اور نفرت کا رد عمل آئے گا۔ ہم پہ لوگ تھو تھو کریں گے۔ کیوں؟ کہ عمران خان صاحب نے جس جد و جہد سے اسلامی فوبیا کے خلاف قانون پاس کروایا ہے، وہ غیر ملکی طاقتوں کا جو ایجنڈا ہے اس قانون کو رول بیک کر دیا جائے گا۔ کیوں؟ کہ ان کا اپنا ملک، ان کا اپنے ملک کا قانون اور عدلیہ ان پہ توہین رسالت لگا رہی ہے، تو یہ ناموس رسالت کا مقدمہ کیسے لڑ سکتا ہے ہمارے ایوانوں میں؟ پاکستانیوں، خان صاحب نے اپنے حصے کا کام کیا ہے، انہوں نے اب اس کی بقا، اس کی تعمیر کا خان صاحب نے کام کیا، قانون بنوا دیا، اسلامی فوبیا کے خلاف خان صاحب لڑے اور کامیابی سے جیتے۔ اب اس کی بقا، اسے سنبھال کے رکھنا، اس کی حفاظت کرنا اور خان صاحب کی حفاظت کرنا، اب یہ تم لوگوں کے کاندھوں پہ قرض ہے۔ پاکستانیوں، یہ مولوی، یہ حکمران، یہ جماعتیں 70 سال سے اس ملک پہ مسلط ہیں، اس ملک کو، عوام کو لوٹ لوٹ کے کھا رہے ہیں۔ کسی ایک نے جا کے کسی کی ٹانگوں میں تھی، ہمارے جرنلوں کی ٹانگیں تو یہود و نصارہ کے سامنے کانپ جاتی ہیں۔ میں نہیں کہتی، ایاز صادق کہتا ہے، ہمارے جرنلوں کے تو پسینے نکل آتے ہیں، یہ خواجہ آصف کہتا ہے۔ لیکن میں نے دنیا سے سنا کہ ان میں ایک بہادر ہے، اس کا نام عمران خان ہے، وہ فخر امت مسلمہ ہے، وہ فخر ہے پوری امت کا، وہ فخر ہے اسلام کا۔ اگر انہوں نے اسے گرانے کی اپنی یہ گندی سیاست میں، اقتدار کے ہوس میں یہ گھنونا کھیل کھیلا، پاکستانیوں آپ نے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جانا ہے، پھر ہم بتائیں گے توہین رسالت کون کرتا ہے۔ پاکستانیوں، پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لو، پاکستان کی تاریخ میں قیام پاکستان سے، بعد قیام پاکستان سے لے کر آج تک تمام پاکستان کے معماروں کو، تمام پاکستان کے وفاداروں کو، تمام پاکستان کے سیاستدانوں کو، تمام پاکستان کے ذہین لوگوں کو غیر ملکی طاقتوں کے ایجنڈے پہ اٹھایا گیا، نظر بند کیا گیا، غداری کا ان پہ الزام لگایا گیا، توہین رسالت، غداری اور توہین رسالت سے ان کا جو ہے انہیں سزاؤں پر لٹکایا گیا۔ دیکھ، اس کی سب سے بڑی مثال مادر ملت فاطمہ جناح ہے۔ فاطمہ جناح کو انڈیا کا ایجنٹ ایوب خان نے کہا تھا، فاطمہ کو غداری کا الزام ایوب خان، یحییٰ خان نے لگایا تھا۔ یہی بات ختم نہیں ہوئی تھی، بلکہ فاطمہ جناح مادر ملت رحمت اللہ کے الیکشن کی کمپین جو کر رہا تھا، وفادار پاکستان، فخر پاکستان مجیب الرحمان، اس پہ بھی غداری کا مقدمہ لگایا تھا۔
उसे भी छोड़ दें, हमारे फाउंडर एटमी पावर के रिसर्च सेंटर के फादर, उस पे भी गद्दारी का मुकदमा लगाकर डॉक्टर कदीर खान को रिसर्च सेंटर में काम करने से, उसके फैसले करने से रोक दिया था। गैर मुल्की ताकतों के कहने पे, गैर मुल्की ताकतों ने एक कहानी बनाई थी, उसके सबूत दिए थे जिनमें कोई हकायक नहीं थे, लेकिन कदीर खान को एक लिखा हुआ स्क्रिप्ट देकर उसको एक्सेप्ट, उसके मुंह से उसके ना करदा जुर्म का एतराफ करवा के उसे घर में नजर बंद कर दिया था। पाकिस्तानियों वो शख्सियतें चली गई, लेकिन पाकिस्तान की तरक्की रुक गई, पाकिस्तान की कौम की तरक्की रुक गई। पाकिस्तानियों, अब इससे हमारे दामन में कोई बचा नहीं कि हम मजीद खसारा लें। अल्लाह ताला ने इमरान खान की नजर शक्ल में आपको लास्ट चांस दिया है। अगर आपने इस लास्ट चांस को अवेल ना किया, इमरान खान साहब की कदर ना की, तो पाकिस्तानियों अगली तुम नस्ल दर नस्ल गुलामी के लिए तैयार हो जाओ। तुम्हारे रिसर्च सेंटर पे कब्जा हो चुका है। मैं तुम्हारे एटमी पावर को मैं कोई वैल्यू नहीं देती। अगर वो गद्दारों के हाथों में है तो उसकी कोई हैसियत नहीं, उसकी कोई हैसियत नहीं। जिस एटम बम बनाने वाले को नजर बंद कर दिया जाए, और जिस खालिक को, ये तो वो हो गया कि अल्लाह ने कायनात बनाई और तुम अल्लाह को इल्जाम दे दो। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। खालिक थे डॉक्टर कदीर खान, और टगे टगे के लोगों ने उन पे इल्जाम लगा के उनकी मेहनत पे कब्जा कर लिया, और आज अपने आप को फूल लगाते और नए नए हमें मिसाइल बनाकर हमसे भंगड़े डलवाने की कोशिशें करते हैं। नहीं, गलत है। पाकिस्तानियों, इमरान खान साहब पे अगर इन्होंने गद्दारी का कोई इल्जाम लगाया या तौहीन रसालत का लगाया, तो पाकिस्तानियों इमरान खान साहब के पीछे खड़े हो जाओ। ये पहले हम लोगों की लाशों से गुजरेंगे, फिर इमरान खान तक जाएंगे, क्योंकि ये जंग हमारी है, हमारी नस्लों की है। खान साहब के तो कोई बीवी बच्चे या खाने पीने वाले नहीं। खान साहब ने तो इन यजीदों की तरह, चाहे जर्नल हो या जज हो, खान साहब की तो कोई असासे नहीं है। पाकिस्तानियों, होश के नाखुन लो। मुल्क दिवालिये की तरफ जा रहा है, डॉलर जैसे जैसे ऊपर जा रहा है, रुपया गिर रहा है, कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, उस पीक को चले गए और तुम्हारे रिजर्व खत्म हो गए, तो तुम्हारा ये एटमी पावर जो है, जिससे डॉक्टर कदीर खान को साइड पर कर दिया गया था, ये एजेंडा उस वक्त से चला है कि पहले डॉक्टर कदीर को आगे बनाने से रोका गया, इसमें मजीद आगे तरक्की करने से रोका गया, और जो वो बना गए हैं उस पे पहले तुम्हारे न्यूट्रल ने कब्जा किया, अब वो गैर, और तुम्हारे न्यूट्रल ने भी उस पर कब्जा, गैर बैरूनी ताकतों के कहने पे ये सारा उस वक्त से खिलवाड़ चला आ रहा है। पाकिस्तानियों, होश करो और अपने लीडर को, अपने बानी को, अपने कायद के लिए पाकिस्तानियों बाहर निकलो। इन तमाम मुजरमों से, पाकिस्तान के मुजरमों से इस्तीफे मांगो। इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दे, न्यूट्रल इस्तीफा दे, क्योंकि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पे जितना इन्होंने नुकसान पहुंचा दिया है, पाकिस्तान का जो माशी कत्लेआम हो रहा है, वो नाकाबिले तलाफी है। पाकिस्तानियों, अगर आपने आवाज ना उठाई, अगर आपने सुप्रीम कोर्ट बाहर एहतजाज का रुख ना किया, अगर आपने GHQ में एहतजाज का रुख ना किया, तो पाकिस्तानियों, ये आप इन चंद लोगों को का अहाता नहीं कर रहे, ये चंद लोग तुम्हें मिल के मारेंगे। पाकिस्तानियों, दूसरा, अब इन मुजरिमों को भागने नहीं देना। तुम्हारी एयरपोर्टों पे भी नजर होनी चाहिए, तुम्हारी साहिल समंदर पे भी नजर होनी चाहिए, ना पानी के रास्ते ना फिजा के रास्ते। अब किसी को भागने नहीं देना। ना सिर्फ इनसे इस्तीफे लेने हैं, इन्हें भागने भी नहीं देना। इनके साथ अदालतों में इनको इनके किए की सजा दिलवानी है, इनको इनके अंजाम तक पहुंचाना है। पाकिस्तानियों, कदम उठाओ, घरों से निकलो,
اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ عمران خان صاحب جو کہ محافظ پاکستان ہے، محافظ اسلام ہے، محافظ لا الہ الا اللہ ہے، جو کہتے ہیں اللہ سے ڈرو، اللہ کا ڈر، تمام خوف ختم، اس پہ توہین رسالت، جو امر بالمعروف کی دعوت دیتے ہیں، جو 1,24,000 پیغمبروں کی تبلیغ کا نام ہے۔ کتنا بڑا مذاق ہوگا۔ یہ تو خود توہین کی جا رہی ہے کہ ایک بندہ جو چیخ چیخ کے اسلام کا نام لیتا رہتا ہے، جس کی بات کی ابتدا انتہا اسلام سے ہوتی ہے، اس پہ توہین رسالت، جس نے توہین رسالت کے لیے اپنا سینہ، اپنی زندگی جا کے سامراجوں سے جا ٹکرایا، اس کے لیے توہین رسالت۔ پاکستانیوں، اس بار یہ جھوٹے غداری کے الزاموں اور توہین رسالت لگا کے اصل میں پاکستان کے وفادار، اصل میں پاکستان کے محافظ، وہ شخصیات جو پاکستان کا اثاثہ ہیں، وہ ذہین لوگ انہوں نے غیر ملکی طاقتوں کے کہنے پہ مٹا دیا، چند سکوں، چند روپوں، چند ڈالروں کے عوض۔ اب ان کی باری ہے، نکلو پاکستانی، پاکستان قوم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔